बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात की सामने गैर मोतबर मौजू और मन घड़त और शदीद ज़ईफ़ रिवायतों के ताल्लुक़ से ये तीसरा वीडियो पेश कर रहा हूँ, जिसमें कि मैं पहले 20 रिवायतें दो वीडियो की शक्ल में आपके सामने पेश कर चुका हूँ। इसमें कुल 8 रिवायतें पेश करूँगा। क्यों? इसलिए कि 28 रिवायतों पे जिल्द नंबर 1 मुश्तमिल है, जो आज पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो आप जो है वीडियो को देखें और ख़ुद फैसला करें कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न अखलाक मुकम्मल होने के बावजूद और कुरान करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक की मुकम्मल और कामिल अखलाक की शहादत देने के बावजूद किस कदर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला गया और किस कदर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब करके लोगों में फैलाया गया। अल्लाह हिफाजत फरमाए हम सब के ईमान की। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस का मफ़हूम है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, खोल के देख लीजिएगा, कि जो मेरी तरफ मंसूब करके बात करे उसमें कमी हो जाए या ज़्यादती हो जाए या झूठ हो जाए, दुनिया में रहते हुए वो ठिकाना अपना जहन्नम में बना ले। ये मफ़हूम आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ मैं। तो करते हैं शुरू वीडियो को। तो सबसे पहली जो रिवायत है आज ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल के वक्त, यानी कि जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमाने लगे, उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारी की हालत में लोगों को जमा करके ये कहा कि लोगों, अगर किसी का कोई हक हो मुझ पे वो अपना ले ले, अगर किसी को मैंने सताया हो तो वो बदला ले ले, किसी को मारा हो तो वो बदला ले ले। यानी कि क़िसास और बदले का दिन इसको कहते हैं। क़िसास यानी कि क़िसास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जान पे क़िसास लागू किया। तो इस रिवायत की हकीकत क्या है? तो देखिए, इसमें एक शख्स है अकासा नामी एक शख्स है, जिसकी तरफ मंसूब करके इस रिवायत को बयान किया जाता है। तो इस शख्स की तरफ मंसूब करके जब ये रिवायत बयान की जाती है तो इसका हुक्म ये आता है कि ये मौजू और मन घड़त है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन इसके अलावा बदर के दिन जो है एक सहाबी है सवाद बिन गज़ा, तो ये जो है सहाबी है, और जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ों को दुरुस्त कर रहे थे तो इनके पेट पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छड़ी चुभ गई थी। छड़ी क्या हुई? चुभ गई। तो जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि भाई किसी को मैंने सताया हो तो वो बदला ले ले, तो ये कहने लगे, या रसूलल्लाह, आपकी छड़ी मुझे चुभी थी बदर के दिन। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता मुबारक पेट से उठाया, पेट पे चुभी थी उन सहाबी को, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता मुबारक उठाया और कहा कि बदला ले ले। तो ये सहाबी चले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले से लग गए, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिपट गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको दुआएं दी। तो अगर इन सहाबी की तरफ इस तरीके से मंसूब करके ये वाक़या बयान किया जाए तो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अगर इन शख्स की तरफ अकासा नामी शख्स की तरफ जो है अगर इसको मंसूब करके बयान किया जाए तो ये मौजू और मन घड़त है, लिहाजा इसको बयान नहीं करना चाहिए। तो एक तो ये हो गई। दूसरी ये कि तोहमत की जगह से बच कर रहो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये मंसूब किया जाता है कि तोहमत की जगह से बच कर रहो। देखिए, ये जो अल्फाज है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहीं है, बल्कि ये हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है, बल्कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है ये। अगर आप इसको हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल कह के बयान करेंगे तो फिर तो दुरुस्त हो जाएगा, और अगर इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान करेंगे तो फिर ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बांधा जाएगा। लिहाजा इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान ना करें। तीसरी रिवायत, दुनिया मुर्दार है और उसके चाहने वाले कुत्ते हैं। इन अल्फाज के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, बयान नहीं किया जा सकता इसको। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये मंसूब किया जाता है कि दुनिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया क्या है? मुर्दार है और उसके चाहने वाले कुत्ते हैं। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया। इसको जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इन अल्फाजों के साथ मंसूब करके बयान न किया जाए, ऐसी कोई रिवायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई ही नहीं। नंबर 4,
کلمہ لا الہ الا اللہ کو مد کے ساتھ کھینچ کر پڑھنے سے 4000 کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یعنی کہ لا لام الف مد زبر لا الہ اس طریقے سے. تو یہ جو لفظ ہے نا لا، واقعی یہ مد کے ساتھ ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں کہا ہو کہ مد کے ساتھ کھینچ کے پڑھیں گے تو 4000 کبیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے، ایسی کوئی روایت ہے ہی نہیں، بلکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ باندھا گیا ہے. یہ روایت موضوع اور من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. نمبر 5، مومین کے جھوٹے میں شفا ہے. اور ایک جگہ یہ آتا ہے کہ مومین کے تھوک میں شفا ہے، تو اس کی کیا حقیقت ہے یہ بھی سن لیجئے. یہ بھی جو ہے ثابت نہیں ہے، اس کو بھی بیان نہیں کیا جا سکتا. مومین کے جھوٹے میں شفا ہے، اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا، کہیں سے بھی ثابت نہیں ہے. مومین کے تھوک میں شفا ہے، کہیں سے بھی ثابت نہیں ہے، اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا، صحابہ اکرام میں سے کسی نے نہیں فرمایا، تابعین میں سے کسی نے نہیں فرمایا، تبع تابعین میں سے کسی نے نہیں فرمایا، ائمہ مجتہدین میں سے بھی کسی نے نہیں فرمایا، محدثین کی اتنی بڑی جماعت ہے کسی نے نہیں فرمایا. لیکن پھر بھی یہ مشہور کر دیا گیا کہ مومین کے جھوٹے میں شفا ہے، تو یہ ثابت نہیں ہے، اس کو بیان نہیں کر سکتے. نمبر 6، حدیث قدسی میں یہ مشہور ہے کہ میں اللہ ہوں، میں معبود ہوں، میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، اور بادشاہوں کے دل جو دنیا کے حاکم ہیں ان کے دل میرے قبضے میں ہے. جب مخلوق میری فرما بردار رہتی ہے تو میں بادشاہوں کے دلوں کو نرم کر کے ان کی رعایت کے لیے ان کے دل میں محبت ڈال دیتا ہوں، اور جب یہ مخلوق میری نافرمانی کرتی ہے تو بادشاہوں کے دل کو سخت کر کے ان کو جو ہے ان پہ مسلط کر دیتا ہوں، اور وہ ان کے کیا کرتے ہیں، ان پہ ظلم کرتے ہیں اور ان پہ تشدد کرتے ہیں. تو یہ حدیث قدسی بیان کی جاتی ہے، تو دھیان سے سنیں اس کا حکم کیا ہے. اس کا حکم یہ ہے کہ یہ بیان نہیں کر سکتے. یہ اسرائیلی روایت ہے، اسرائیلی روایت ہے، یاد رکھے کیا ہے یہ اسرائیلی روایت. اس کو اگر بنی اسرائیل کی طرف منسوب کیا جائے، یعنی کہ اسرائیل یہودیوں کی طرف منسوب کیا جائے، اسرائیلی روایت کی طرف منسوب کر کے بیان کیا جائے، تو اس کے کچھ ضابطے ہیں جو میں یہاں بیان نہیں کرنا چاہتا. لیکن خلاصہ اس کا یہ ہوگا کہ اگر کوئی روایت بنی اسرائیل سے لی گئی ہے اور وہ کتاب و سنت کے خلاف نہیں جاتی تو اس کو بیان کر سکتے ہیں، پھر بھی بچنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے پاس کلام اللہ ہے، اللہ کا قرآن ہے، سنت رسول اللہ ہے، پھر ہم جو ہے بنی اسرائیل کا سہارا کیوں لے. لہذا پھر بھی اگر کوئی بیان کرے تو یہ دیکھ لے کہ کتاب و سنت کے خلاف تو نہیں جا رہی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی روایت پیش ہی نہیں کی، کوئی حدیث پیش ہی نہیں کی کہ آپ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں یہ کہا ہو کہ میرے ہی یعنی کہ میں بادشاہوں کے دل میں جو ہے نرمی ڈال دیتا ہوں، محبت کرنے لگتے ہیں یا پھر وہ ظلم کرنے لگتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. ہاں، بنی اسرائیل کی طرف اس کو منسوب کر کے بیان کرنے کی اجازت ہے، لیکن اس میں جو ضابطہ ہے اس کو دھیان میں رکھنا ہوگا کہ کہیں یہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نہ جاتی ہو. اس کے لیے آپ علماء سے رجوع فرمائے، اپنے قریبی علماء سے، وہ بتائیں گے کہ اس روایت کو بیان کیا جائے یا نہیں. نمبر 7، جس حاملہ عورت سے اس کا شوہر راضی ہو اس عورت کو روزہ رکھنے والے، نماز پڑھنے والے اور خشوع کرنے والے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر ثواب ملتا ہے. اور درد زہ یعنی کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے، جب وہ درد ہوتا ہے، درد زہ پر سہنے سے ایسا اجر ملتا ہے جس کو کوئی بھی نہیں جانتا، یعنی کہ اتنا ملتا ہے. اور دودھ کے ہر گھونٹ کے بدلے میں ایک جان کو زندہ کرنے کا اجر ملتا ہے. بچے کے پیدائش پر اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور رات کو جب بچہ روتا ہے یا پریشان کرتا ہے اور جب یہ ماں جاگتی ہے تو اس کے بارے میں یہ کہ اس کو 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. تو ایسی کوئی روایت ہے ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت نہ کرے، اس کو بالکل بھی بیان نہ کرے، بلکہ اس کو بالکل بھی چھیڑنے کی ضرورت ہی نہیں. اور 8ویں روایت جو ہے وہ یہ ہے کہ جب حضرت
इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लोगों के लिए बैतुल्लाह के हज के लिए आवाज़ लगाई। ये मशहूर है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह की तामीर की तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि आवाज़ लगाओ, तो आवाज़ लगाई। तो ये कहते हैं कि आलम अरवाह तक यानी कि रूहों तक आवाज़ पहुँची, और जिसने आवाज़ सुनी और जितनी मरतबा लब्बैक कहा उतनी ही मरतबा वो हज को जाएगा। तो इसकी हकीकत क्या है? तो देखिए, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा हो। हाँ, एक सहाबी है हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी तरफ ये मंसूब किया जाता है कि उनका कौल है, और इसी तरीके से हज़रत हातिम रहमतुल्लाह अलैह की तरफ भी मंसूब किया जाता है कि उनका कौल है। तो अगर सहाबी का कौल और इन जो बुजुर्ग है इनका कौल लिया जाए तो इसको बयान किया जा सकता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान करना मुनासिब नहीं है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। तो ये 8 रिवायतें मैंने आप हजरात की खिदमत में पेश की है, जो या तो मौजू है, मन गढ़त है, या शदीद ज़ईफ़ है, या फिर जो है इनका जो हुक्म मैंने बताया है वही लग रहा है। यानी कि जो हुक्म मैंने बयान किया है वो किताबों से ही किया है, अपनी तरफ से कुछ भी बयान नहीं किया। इन किताबों की ये जो गैर मोतबर रिवायात का फ़नी जायज़ा है, ये जिल्द नंबर 1 मुकम्मल हो गई। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कल से जिल्द नंबर 2 की शुरुआत करेंगे, जिसमें आवाम में जो मशहूर है रिवायतें और भी ज़्यादा मशहूर है, जैसे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक़ से है, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक़ से है, सहाबा इकराम के ताल्लुक़ से भी जो मशहूर है और जो उन पर भी झूठ बोला गया है, उन सब के बारे में भी आप हज़रात के सामने हकीकत हाल पेश किया जाएगा कि हकीकत क्या है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।